देखिए, जो मैंने दुआ का सिलसिला शुरू किया है ना, मुझे काफ़ी डीएम जो है ना रिसीव हो रहे हैं। हो सकता है हमारी एक आमीन से किसी की ज़िंदगी बदल जाए। और ये आमना हैं, ये कहते हैं कि आप ही मेरे निकाह के लिए दुआ करें कि जिससे मैं शादी करना चाहती हूँ, अल्लाह ताला मेरी उनसे शादी करवा दे और सारे घर वालों की जितनी भी गलतफ़हमियाँ वो दूर हो जाएँ। अल्लाह बहुत आसानी करे आपके निकाह के लिए, और मैं बहुत खुश हूँ कि लोग अपने रिश्ते को जायज़ और हलाल करार देना चाहते हैं। इनके पेरेंट्स को भी समझना चाहिए कि कोई भी बच्चा अगर अपनी पसंद से शादी करना चाहता है तो इस्लाम ने इसमें इजाज़त दी है। हाँ, बातें करना गलत है, गैर महरम से मिलना गलत है, लेकिन अगर आप किसी से मोहब्बत करते हैं तो उससे शादी करने का इरादा बिल्कुल आप लोगों का जायज़ है। अल्लाह ताला इनकी दुआ को कबूल फ़रमाए। आमीन सुम्मा आमीन। सब लोग प्लीज़ आमीन ज़रूर कहें, जो भी मेरी ये वीडियो देख रहा है। चलिए, मिरेकल स्टोरीज़ ज़रूर सुनकर जाएँ। हो सकता है कि आप भी मोटिवेट हो जाएँ और आपकी ज़िंदगी में अल्लाह का वो मुकाम हो जाए जो हमारी ज़िंदगी में अल्लाह का मुकाम होना चाहिए। सबसे पहले अल्लाह, और उसके बाद में हमारी ज़िंदगी में कोई और। और हो सकता है कि इन मोटिवेशनल स्टोरीज़ को सुनने के बाद आप अल्लाह के बहुत करीब हो जाएँ, आपकी ज़िंदगी में नमाज़ें ऐड हो जाएँ, आपकी ज़िंदगी में इस्तग़फ़ार आ जाए। अगर ऐसा हो गया ना तो मैं बहुत खुश होंगी। और प्लीज़ आप लोग दुआओं के लिए भी मैसेज करें, और जिसकी लाइफ़ में कुछ भी चेंजेज़ आते हैं ना इस्तग़फ़ार पढ़ने से, नमाज़ पढ़ने से, वो मुझे डीएम करके ज़रूर बताएँ। मैं आपकी स्टोरी लोगों के साथ शेयर करूँगी ताकि दूसरे लोगों को मोटिवेशन मिल सके। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज की मिरेकल स्टोरी में ना मैं इस्तग़फ़ार की सच्ची कहानी बताती हूँ आपको। एक तो ये जो मुझे यूट्यूब से मिली है, और एक दूसरी मेरी खुद की। याद है ना आपको, मैंने आपको 21 डेज़ का इस्तग़फ़ार का चैलेंज दिया था, जिसमें मैंने कहा था कि 21 डेज़ तक हम इस्तग़फ़ार पढ़ेंगे, अल्लाह ताला से सच्ची तौबा करेंगे। और इस्तग़फ़ार हमने सच्ची तौबा की नीयत से पढ़ना है कि बस जो भी गुनाह है ना अल्लाह, वो आज से हम छोड़ रहे हैं। मतलब जो भी हमारी ज़िंदगी में कोई हराम काम है, या फिर झूठ बोलना है, किसी की ग़ीबत करना है, या फिर कुछ भी हमारे से जो डेली हम गुनाह करते हैं, जैसे हम बहुत ज़्यादा म्यूज़िक सुनते हैं, नमाज़ें नहीं पढ़ते, है ना? वग़ैरह, वग़ैरह सारे गुनाह आ जाते हैं। हर इंसान को पता होता है कि उसकी ज़िंदगी में क्या चीज़ गलत चल रही है। और वैसे मैंने आपको बताया कि मेरी इस्तग़फ़ार की जो स्टोरी है ना, जिससे मुझे हिदायत मिली, मैंने आपको कहा था ना कि मैं 8-9 महीने से रेगुलर पढ़ रही हूँ। वैसे मैं पढ़ रही थी, लेकिन 21 डेज़ से मैंने वो वाला चैलेंज भी एक्सेप्ट किया जो आप लोगों को दिया था। 500 पढ़ना था, मतलब हर नमाज़ में 100 टाइम्स मैंने इस्तग़फ़ार पढ़ा, 5 वक़्त की नमाज़ पढ़ी, और अल्हम्दुलिल्लाह तहज्जुद पढ़ी। और बीच में ना मेरी 1 या 2 बार असर या फिर ज़ोहर कज़ा भी हुई है। वो किसी इमरजेंसी की वजह से, मतलब बाहर जाना पड़ता है, मैंने बताया था आपको। आई एम अ बिज़नेस वूमन, और इस वजह से तो, लेकिन ना मैंने रेगुलर पढ़ी और अपनी नमाज को अदा करने की कोशिश भी की है कि जो कज़ा हो जाती है साथ के साथ अदा कर लूँ, कज़ा ना रहे। तो मैं आपको बता नहीं सकती कि लॉकडाउन के टाइम से ना मेरा एक काम अटका हुआ था जो होने का नाम ही नहीं ले रहा था, और मैं उसे बहुत टाइम से फाइनल मतलब ख़त्म करना चाहती थी, और बहुत परेशान भी थी। कभी फाइनेंशियल इश्यूज़ की वजह से, कभी मेरा इंडिया में ना जाने की वजह से, मतलब वो चीज़ रुक जाती थी। और कब से मेरा दिल था कि वो चीज़ जो है ना वो बिल्कुल ख़त्म हो जाए, मेरी लाइफ़ में उस चीज़ का दोबारा नाम ना आए। बहुत टाइम हो गया था। और अभी 7-8 महीने से आप ये समझ लें कि वो रेगुलर चीज़ मेरी लाइफ़ में मुसलसल मुझे टेंशन दे रही थी। और मैंने कभी उस चीज़ के लिए अल्लाह ताला से इतनी दुआ नहीं की थी, लेकिन अभी ना 2 महीने से मैं रेगुलर उस चीज़ के लिए अल्लाह से कह रही थी कि बस अल्लाह, ये वाला मेरा काम हो जाए, ये वाला मेरा काम हो जाए। लेकिन जिस दिन से मैंने इस्तग़फ़ार पढ़ा ना और नमाज़ पढ़ा, मुसलसल उस एक काम के लिए ना मैंने अल्लाह से दुआ की, तहज्जुद में रो कर, कि अल्लाह बस अब आप मेरा ये काम करवा दें। वो इतना नामुमकिन काम था ना, मैं आप लोगों के साथ बयाँ भी नहीं कर सकती। लेकिन ना जब उसका वक़्त आया ना, तो पता ही नहीं चला कैसे अल्लाह ताला ने एक दिन पहले ही मेरी इतनी बड़ी मदद कर दी कि जिस दिन उस काम की डेट थी ना वो उससे पहले ही हो गया। और मतलब मैं अल्लाह का जितना शुक्र अदा करूं उतना कम है। और ये सच्ची बात, सच में हुआ है मेरे साथ। कितने दिन हुए हैं, हमें 6 डेज़ हुए हैं पढ़ते हुए, आई थिंक, है ना? तो मतलब इन 6 दिनों में ना सिर्फ एक दिन पहले से मैंने शुरू किया था, तभी मैंने नेक्स्ट डे आप लोगों को चैलेंज दिया था। और ये नहीं है कि मैंने सिर्फ़ ये पढ़ा है, इस्तग़फ़ार 100 टाइम्स तो पढ़ा ही है, साथ में सच बता रही हूँ मैं आप लोगों को। मैं एक ना वो वाली कैलकुलेटर वाली तस्बीह होती है ना, वो हमेशा अपने साथ रखती हूँ, बटन वाली।
ویسے میں انگلیوں کے اوپر پڑھنا زیادہ پسند کرتی ہوں تسبیح، لیکن وہ جب کبھی ٹریول پہ ہوتی ہوں نا تو ہمیشہ وہ میرے ساتھ ہوتی ہے، اور میں اس پہ استغفار پڑھتی ہوں ریگولر، استغفر اللہ استغفر اللہ، اور 15-20 ٹائم جب میں اس کو پڑھ لیتی ہوں، پھر اس کے بعد پڑھتی ہوں استغفر اللہ ہر ربی من کل ذنب واتوب الیہ، ٹھیک ہے نا، یہ والا بیچ بیچ میں، اور ایسے ہی کرتے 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 کبھی 4,000 ہو جاتا ہے، کبھی 2,000 ہو جاتا ہے، کبھی 3,000 ہو جاتا ہے، وہ میں نے اس طرح سے نیت کی ہوئی ہے کہ میں ان لمیٹڈ پڑھوں گی، اور ہمیشہ میں ہر استغفار میں بس یہ کہتی رہتی ہوں کہ اللہ میرے گناہوں کو معاف کر دے، اللہ میری مغفرت فرما، اللہ تو مجھ سے راضی ہو جا، بس یہ میری مین دعا ہوتی ہے جب میں استغفار پڑھتی ہوں، اور اللہ نے میرا وہ کام کروا دیا جو اتنا مشکل تھا، اتنا مشکل تھا، اور وہ کام وہ جو تھا نا وہ بہت ٹینشن دے رہا تھا مجھے 2-3 مہینے سے، اور ساتھ میں ساتھ ساتھ نا میری فیملی کو بھی، اور اللہ کا لاکھ لاکھ کروڑوں بار شکر ہے کہ اس رب کی وجہ سے میرا یہ کام ہو گیا۔ جب ہم سچے دل سے کچھ بھی اللہ سے مانگتے ہیں نا تو اللہ بہت جلد اس دعا کو قبول فرما لیتے ہیں۔ بس آپ کی اللہ تعالیٰ کوانٹٹی نہیں دیکھتے کہ آپ کس قدر اور کتنی تعداد میں پڑھائی کر رہے ہیں، اللہ تعالیٰ یہ دیکھتے ہیں کہ آپ کی نیت کیسی ہے اور آپ اللہ سے کس اس سے مانگ رہے ہو۔ ایک تو یہ ہوتا ہے نا کہ ہم نے اللہ سے کہہ تو دیا کہ اللہ یہ کرتے نا، لیکن ہم ڈاؤٹ کرتے ہیں دل ہی دل میں، نہیں یہ نہیں ہو سکتا، یہ تو بہت مشکل ہے، چلو مانگ کے دیکھ لیتی ہوں، ہو جائے گا تو ٹھیک ہے، نہیں تو کوئی بات نہیں۔ اور کئی بار ہمیں ایسے لگ رہا ہوتا ہے کہ بس پڑھ تو لیا، پتہ نہیں ہوگا یا نہیں ہوگا، ہم یہ کیوں نہیں کہتے کہ ہوگا، اور 100% ہوگا۔ جب بھی یہ یقین میں نے اللہ پہ رکھا ہے نا، اللہ نے میری ہر دعا قبول کری، اور اللہ تعالیٰ آگے بھی ایسے ہی کرتے رہے، میں اس کی جتنی شکر گزار ہو سکتی ہوں نا وہ بھی کم ہے، جتنی بڑی نعمتیں اللہ نے ہمیں عطا کی ہے نا، ہم اپنی جب جاب کرنے جاتے ہیں ہم اپنے باس کے سامنے نا ہاتھ باندھ کے کھڑے ہو جاتے ہیں، اپنے اللہ کے سامنے نہیں کھڑے ہو سکتے جس نے کروڑوں کی آنکھیں دے دی، ہم کچھ ہزاروں کے لیے تو اپنی زندگی اتنی بیکار کر لیتے ہیں کہ اپنے باس کے پیچھے بھاگ رہے ہیں، ایک بار اللہ کے پیچھے بھاگ کے دیکھو، تمہیں دیکھنا کہ اللہ تعالیٰ کیسے نوازے گا نا، تم خود بھی حیران رہ جاؤ گے۔ ویسے تو اللہ تعالیٰ ہر انسان کو رزق دیتا ہے، چاہے وہ کام کرے نہ کرے، لیکن محنت کے ساتھ ساتھ اپنے اللہ کو بھی یاد کرنا چاہیے، اور اللہ سے ہر چیز مانگنی چاہیے، ہر ایک چیز اللہ سے مانگو، جتنا ہو سکے اللہ کے نزدیک آؤ، جتنا ہو سکے اللہ سے باتیں کرو۔ جو انسان اللہ سے باتیں کرتا ہے نا، اپنی پرابلم اللہ کو بتاتا ہے، صرف اللہ کو اپنا دوست رکھتا ہے، وہ اس زندگی میں دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی دونوں جہاں کی بھلائیاں پا لیتا ہے۔ اور ایک اسٹوری جو میں نے ابھی آپ کو اسکرین پہ دکھایا نا، اس میں یہ لکھا ہوا ہے کہ جب ان کی بہن کا سیکنڈ مس کیریج ہوا نا، تب اس ٹائم پہ ان کے پاپا جو ہیں فادر تھے، وہ پہلے سے ہی قرضوں میں ڈوبے ہوئے تھے، اور ان کے بردر ان لو کے پاس اتنے پیسے نہیں تھے کہ وہ اپنی وائف کا آپریشن کروا سکیں، ان کے بہت برے حالات تھے، لیکن اس کے بعد چلو جیسے تیسے ان کا آپریشن ہو گیا ہوگا، وہ کہتے ہیں پھر انہوں نے کہیں سے یہ سنا تھا کہ استغفار پڑھنے سے سارے قرضے ساری مشکلیں آسان ہو جاتی ہیں، تو وہ کہتے ہیں کہ انہوں نے عشاء کی نماز کے بعد 2,000 بار استغفار پڑھا ہے، یعنی کہ 2000 ٹائم انہوں نے استغفر اللہ العظیم، استغفر اللہ العظیم والا استغفار کیا ہے۔ استغفار تو بہت بڑے بھی ہیں اور بہت زیادہ ہیں، اگر آپ سمپل استغفر اللہ بھی پڑھ لینا دل سے، اور بیچ بیچ میں استغفر اللہ الذی لا الہ الا هو الحی القیوم واتوب الیہ، یا پھر استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ، اسے بیچ بیچ میں ایک ایک بار بھی پڑھ لینا 20 دانوں کے بعد، یا پھر 30 ٹائم پڑھ لیا، 20 ٹائم پڑھ لیا، اس کے بعد آپ ایک بار یہ پڑھ لیں، تب بھی آپ کا استغفار اتنا ہی مانا جاتا ہے جتنا ایک آپ بڑا استغفار پڑھتے ہیں۔ بس جب آپ پڑھیں تو دل سے توبہ کرتے رہیں، انشاءاللہ آپ کی ہر دعا قبول ہو جائے گی۔ تو یہ تھی استغفار کی 2 میریکل سٹوری، سب سے پہلے تو میری تھی جو بالکل 100% ٹرو اینڈ سچ ہے، اور یوٹیوب والی کا مجھے 100% شور نہیں ہوں، بٹ کوئی بھی آپ کے ساتھ جھوٹی سٹوری شیئر نہیں کرے گا تھوڑے سے لائک اینڈ ویوز کے لیے۔ جو بھی آپ لوگوں کے ساتھ اسلامک کنٹینٹ شیئر کرتے ہیں وہ پہلے خود ریسرچ کرتے ہیں، پھر آپ لوگوں تک پہنچاتے ہیں، تاکہ کوئی بھی ایسا شرک یا گناہ نہ ہو جائے جس کی وجہ سے اللہ ہم سے ناراض ہو جائے۔ میں آج آپ سب کو دین کی دعوت دیتی ہوں، چلیں 5 وقت کی نماز پڑھتے ہیں، ساتھ میں مل کے گرو کرتے ہیں اپنی لائف کو، اور اپنے رب سے اپنا کنیکشن اتنا پکا کرتے ہیں کہ جو بھی چاہیے اللہ سے مانگتے ہیں۔